अस्सलाम वालेकुम। खुशहाली बैंक की तरफ से एक नया लोन मुतारिफ़ करवाया गया है जिसके लिए आप अप्लाई फ्री ऑफ कास्ट कर सकते हैं। इसकी एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे भी मौजूद है। 1 लाख से ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया है और आप इनकी ऑफिशियली वेबसाइट के ज़रिए जो ऑनलाइन अप्लाई का लोन का मेथड आज की वीडियो में जान सकेंगे। चाहे कारोबार के लिए, घर के लिए या आपको जो भी ज़रूरत चाहिए उसके लिए आप खुशहाली बैंक से कर्ज़ लेना चाहते हैं तो आपको तफसीलात की डिटेल्स आज की वीडियो में दी जाएंगी। और साथ ही इन्होंने अपनी ऑफिशियली वेबसाइट पे उर्दू में भी तमाम मालूमात दी है जिसको आप मुकम्मल पढ़ने के बाद इस बैंक से कर्ज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो के शुरू में ही आपको बता दें, इसी वीडियो के एंड स्क्रीन पे आपको 2 वीडियो मिलेंगी, उन्हें लाजमी देखिएगा, वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होंगी। आपको किसी भी बैंक से लोन की तफसीलात की डिटेल चाहिए, चाहे वो HBL, सिल्क बैंक, मेज़ान, MCB, UBL, अल्फला, यू, फैसल, खुशहाली बैंक की तो अपडेट आपको आज की वीडियो मिलेंगी। फिनका और स्टैंडर्ड चार्टर के अलावा आप किसी भी फाउंडेशन मोबाइल लोन एप्लीकेशन की तफसीलात की डिटेल्स भी यहाँ पे आके सबसे पहले जान सकते हैं। चलते हैं टॉपिक की तरफ। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन से खुशहाली बैंक का लिंक जब आप ओपन कर लेते हैं, ये पेज आपके पास कुछ इस तरह से ओपन होके आ जाएगा। आपको किस किस पर्पस के लिए ये बैंक कर्ज़ दे रहा है, चाहे आप छोटे कारोबारी हैं या बड़े कारोबार करते हैं, आपको घर के लिए कर्ज़ चाहिए और इसके कर्ज़ लेने के लिए आपके पास जो ज़रूरी कागजात होने चाहिए तब आपको कर्ज़ मिलेगा, उसकी तफसीलात की डिटेल जानने से पहले अगर आप पहली दफ़ा आए हैं हमारे YouTube चैनल वर्ड से ऑनलाइन पे, चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा दें ताकि आपको किसी भी बैंक के लोन के साथ मोबाइल लोन एप्लीकेशन और हुकूमती लोन की तफसीलात की डिटेल्स के साथ बैरून मुल्क के वीज़ों जॉब्स की तफसीलात की डिटेल्स से भी सबसे पहले इस चैनल के ज़रिए अपडेट दी जा सकें। याद रखें, अगर आपको इस बैंक से कर्ज़ के लिए अप्लाई करना है तो आपके पास वैलिड ID कार्ड होना चाहिए और एप्लीकेंट जो अप्लाई करेगा वो पाकिस्तानी का शहरी ही हो और वो चाहे पहले से काम कर रहा है या नया कारोबार शुरू करना चाहता है तो आप 6 माह से लेकर 18 महीने तक भी कर्ज़ ले सकते हैं। वैसे ये बैंक जो कि आपको 10 साल तक के लिए कर्ज़ देता है उसके लिए आपको 50,000 से लेके जो रकम मिल रही है 30 लाख तक की, उसकी डिटेल्स आप जान पाएंगे। वजह ये कि अगर आप कारोबार के लिए कर्ज़ लेते हैं तो उसमें कर्ज़ की कुछ कर्ज़ कम हैं, अगर आप घर के लिए कर्ज़ लेते हैं उसकी आपको रकम ज़्यादा मिल सकती है। रिक्वायरमेंट आपको मैंने जैसे बता दिया कि आप पाकिस्तानी सिटीज़न ही होने चाहिए और आपको प्रूफ देना होगा कि आप किस पर्पज़ के लिए कर्ज़ ले रहे हैं और एक ऐसा गारंटर भी आपको दिखाना पड़ेगा बैंक को कि जो इस चीज़ की निशानदही करे कि आप जिस ज़रूरत के लिए कर्ज़ ले रहे हैं वाकई ही वो ज़रूरत आप पूरी करना चाहते हैं। मतलब ये अगर आप घर के लिए या कारोबार के लिए जो कर्ज़ ले रहे हैं या घर में जिस ज़रूरत के लिए कर्ज़ ले रहे हैं उसकी आपको वाकई ही ज़रूरत है और आप अपनी ज़रूरत पूरी करने के बाद बआसानी रकम किस्तों वाइज बैंक को वापस लौटा सकते हैं। ये चीज़ आपका जो गारंटर होगा वो इस चीज़ का बैंक को एक्सप्लेन करेगा और आप इस एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं जो कि इनकी प्ले स्टोर पे है। आपको इसकी हेल्पलाइन नंबर भी बताते चलें जो 24 आवर हफ्ते में 7 दिन 111047 है, जिस पे कॉल करके अगर आप मज़ीद इन्फॉर्मेशन पूछना चाहें उसकी डिटेल्स भी मिलेंगी। खुशहाली बैंक से अगर आप कर्ज़ लेना चाहते हैं तो याद रखें, इसमें कर्ज़ लेने के लिए आपको ऑफिशियली इनकी वेबसाइट के ज़रिए जाके जो डिटेल्स मिलेंगी और साथ आप इनकी मोबाइल लोन एप्लीकेशन की भी आके तफसीलात की डिटेल जान सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन सिर्फ उन लोगों के लिए होगी जिसका एप्लीकेशन वो बंदे इंस्टॉल कर सकेंगे जिसकी खुशहाली बैंक में अकाउंट होगा। किसी भी पाकिस्तान की ब्रांच में वो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके फ़ायदा ले सकते हैं। लेकिन आप इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पे जाके जिस पर्पज़ के लिए कर्ज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, हाउसिंग के लिए करना चाहते हैं, तो मैंने आके यहाँ पे हाउसिंग की डिटेल्स को ओपन कर लेता हूँ और आपको बताता हूँ। घर के लिए आपको 30 लाख रुपए तक की रकम मिल सकती है। अपना घर अब बहुत आसान, घर की ख़रीदारी, तमीर और तसीर के लिए आपको खुशहाली बैंक जो मकान के लिए कर्ज़ दे रहा है, नए तमीर के लिए या मौजूदा मकान के लिए अगर आप तब्दीली करना चाहते हैं तो आप इस बैंक से कर्ज़ ले सकते हैं। 25 साल से लेकर 60 साल, आप अगर पेंशन के लिए हैं तो आप 65 साल तक के अफराद कर्ज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, ये बता दें कि दरख्वास्त का कि आमदन सालाना 15 जो होनी चाहिए 15 लाख होनी चाहिए, क्योंकि आपको रकम भी उस हिसाब से बड़ी दी जा रही है। मकान और रहायश मकान की मालियत अगर जायदाद किराए पर दी गई है तो कम से कम उसका साल 1 हो चुका हो।
تنہا در افراد کو موجودہ آخر کے ساتھ کام کرتے ہوئے کم از کم 2 سال ہو چکے ہوں وہ قرض کے لیے اپلائی کر سکتا ہے۔ 2 سال کا کاروباری اگر آپ کا تجربہ ہے تب آپ قرض کے لیے گھر کے لیے 30 لاکھ تک کا قرض لے سکتے ہیں۔ نادرا سے آپ کا ویریفائی کارڈ ہو، یعنی کہ آپ کا آئی ڈی کارڈ رجسٹر وہ ویلڈ ہونا چاہیے، ایکسپائری آئی ڈی کارڈ والے اپلائی نہیں کر سکتے۔ دورانیہ اس کا 6 ماہ سے لے کے 120 ماہ یعنی کہ 10 سال تک کے لیے آپ کو 30 لاکھ کی رقم مل سکتی ہے۔ ادائیگی کا طریقہ بھی یہاں پہ لکھا گیا ہے۔ ضمانتی جو ہوگا اس کی اگر آپ کو ڈیٹیل دینی ہے وہ بھی یہاں پہ لکھی ہوئی ہے کہ ضمانتی جو ہوگا اس کے لیے کیا ضروری چیزیں ہیں وہ آپ پہلے پڑھ لیں۔ تنہا دار اور آپ کو ٹرانسفر کیس کے ساتھ جو کاغذات دینے ہیں جس میں آپ کو جس گھر کے لیے آپ قرض لینا چاہ رہے ہیں وہاں کا یہ رجسٹری، اس کی کاپی آپ نے جو کاپی برانچ میں رکھی جائے گی لازمی نوٹ اصل آپ کا جو ڈاکومنٹس ہیں وہ MODT برانچ میں رکھا جائے گا اور دستخط شدہ MODT کی ایک کاپی برانچ کی طرف سے قرض لینے کو دی جائے گی۔ اب یہ کہ آپ کی جو رجسٹری ہوگی وہ بینک اپنے پاس رکھے گا۔ ابھی تک تو ان کی یہ ڈیٹیلز ہے، باقی جو نمائندہ آپ کو اس کا بتائے گا کہ آپ کی رجسٹری وہ اپنے پاس رکھیں گے اور آپ کو 30 لاکھ تک کی رقم دیں گے، اور جب آپ ماہانہ قسط اتارنی شروع کر دیں گے اور جب آپ کی قسطیں ساری اتر جائیں گی تو وہ آپ سے بینک سے واپس مل جائیں گی۔ تنہا دار جو پینشن افراد کے لیے درخواست اکاؤنٹس کے بعد تحریک کا جو چیک ہوگا وہ دیا جائے گا۔ خود روزگار افراد کی صورت میں شرکت قرض لینے والوں کی ضمانت دینے والا اور خوشحالی مائکرو فنانس بینک میں تنہا پینشن کی منتقلی، اور اس میں اگر آپ اس بینک سے قرض لینا چاہتے ہیں اس کے لیے جو ڈیٹیل اینڈ انفارمیشن ہے وہ لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن پہ دے دیے گئے ہیں۔ سروسز چارجز کے متعلق آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر آپ کسی بھی بینک سے قرض لیتے ہیں، کسی فاؤنڈیشن سے لیتے ہیں، موبائل لون اپلیکیشن سے لیتے ہیں، تو یاد رکھیں ہمارا چینل صرف آپ کو معلومات فراہم کرتا ہے۔ اگر آپ کو کوئی فیس ادا کرنی ہے تو بینک میں جا کے خود ادا کریں۔ ہمارا چینل نہ تو کسی سے کوئی لین دین رکھتا ہے اور نہ ہی کوئی لین دین کی ہمارا چینل ذمہ داری ہے اس کی۔ سروسز چارجز SOC کے مطابق مزید معلومات کے لیے آپ ان کے ہیلپ لائن نمبر پہ کال بھی کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کو دیگر کسی اور پرپس کے لیے قرض چاہیے اس کی بھی ڈیٹیلز آپ اسی طرح اوپن کرنے کے بعد جان سکتے ہیں۔ جہاں پہ آپ کو دیکھیں میں نے یہاں پہ کلک کیا، یہ میں ہاؤسنگ پہ کلک کروں گا تو خوشحالی اپنا مکان ME قرضہ جات کے لیے یہاں پہ علیحدہ علیحدہ ڈیٹیلز ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کو سونے کی خوشحالی سونا، خوشحالی سرمایہ، خوشحالی ایزی کیش، خوشحالی زمیندار کا قرض، خوشحالی آمدنی قرض اور SMS کے ذریعے کا اگر آپ کو قرض چاہیے اور جنرل قرضہ جات چاہیے ان کی ڈیٹیلز بھی آپ کو علیحدہ اوپن کرنے سے ملیں گی۔ اسی طرح اگر آپ کو کسی اور بینک کی قرض کی تفصیلات کی ڈیٹیل چاہیے تو لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن سے ویب سائٹ سے جاب سٹی اوپن کرنے سے اور بھی بینکوں کے لون کی ڈیٹیل سے آپ کو سب سے پہلے یہاں پہ اپڈیٹ دی جاتی ہیں جو آپ آ کے چیک کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کسی موبائل لون اپلیکیشن کے ساتھ حکومتی کسی قرض کی اسکیم سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو یہاں پہ گورنمنٹ اسکیم پہ کلک کریں، جو سب سے نیچے یہاں پہ آنے کے بعد جو حکومت کی طرف سے قرض دیا جا رہا ہے، پنجاب روزگار اسکیم، پرائم منسٹر یوتھ اسکیم، اور اسی طرح اگر آپ کو حکومت سے چاہیے اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کے تحت 15 لاکھ کی رقم ان کی ڈیٹیلز بھی ملیں گی۔ اس طرح کی مزید قرضہ جات کی تفصیلات کی ڈیٹیل جاننے کے لیے ہمارے YouTube چینل ورڈ سے آن لائن کو اپنے ساتھ اٹیچ رکھیں، ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں اور مزید لون کی معلومات جاننے کے لیے اس چینل کو اپنے دوست احباب کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔